अभी पीका एक्ट अभी कुछ उसमें तरमीम हुई हैं। पहले खान साहब के दौर में आया, अभी नून लीग के दौर में उसको बाकायदा मंजूरी भी मिल चुकी है। पीका एक्ट को आप कैसे देखते हैं? क्या वाकई सहाफ़ियों की ज़ुबान बंद करने के लिए ये कानून लाया गया? देखें, मसला पाकिस्तान में ना कानून साजी का नहीं है। उसकी वजह है कि बहुत से लॉज तो पहले ही मौजूद हैं, उनकी इम्प्लीमेंटेशन सिफर है। इसी तरह हैरासमेंट के लॉज आप देख लीजिए, इसी तरह आप जो मिलावट के ख़िलाफ़ कानून साजियाँ होती रहीं इस मुल्क में, या रेडिकलिज़म के ख़िलाफ़, या जो है वो फेक न्यूज़ के ख़िलाफ़। लेकिन मसला उसकी इम्प्लीमेंटेशन का इसीलिए होता है कि अगर आप लाइबल लॉज और सिविल प्रोसीजर से बाहर निकल जाएं, यानी कि मैंने अगर आपके ख़िलाफ़ आपके प्लेटफॉर्म पे अभी बैठ के कोई गलत बात की या किसी के प्लेटफॉर्म पे गलत बात की, आपका काम ये है कि आप अदालत में जाएं, मुझे सू करें, मैं वहाँ आकर जवाब दूँ। अगर मैं फ़ेल हो जाऊँ तो मुझे जुर्माना भरना पड़े या मैं जेल जाऊँ। ये तरीक़ा कार सारी महज़ब दुनिया में फ़ॉलो होता है, जिसको सिविल प्रोसीजर और लाइबल लॉ कहते हैं। हमारे यहाँ पर क्या होता है कि हुकूमत खुद पार्टी बन जाती है। यानी कि अगर मैंने किसी की रेपुटेशन डैमेज की है तो इसका फ़ैसला हुकूमत क्यों करेगी? उसकी वजह है कि वो तो ख़ुद एक पार्टी है। अगर मैंने उन पर तनकीद की और उसमें से कोई बात भी उठाकर वो फेक न्यूज़ की डेफिनेशन कैसे बनाएंगे? तो फेक न्यूज़ की डेफिनेशन का मसला है। दूसरा ये कि फ़ौजदारी बना दिया, ये मसला है। तीसरा, जिस तरह पहले खान साहब के दौर में नॉन बेलेबल ऑफेंस बन गया, 2016 में PMLN लेकर आती है, ये 22 में वो दोबारा ऑर्डिनेंस लेके आते हैं, अब ये भी लेकर आ गए हैं। अच्छा, 16 में PTI सहाफ़ियों के साथ खड़ी थी, 22 में नून लीग खड़ी थी और अब फिर PTI खड़ी है। तो बात ये है कि किसी एक आइडियोलॉजी के ऊपर ये इकट्ठे नहीं होते। ये सिर्फ जो इक़्तिदार में है उसको हर चीज़ बुरी लगेगी, अपोजिशन वाले नज़रियाती नेल्सन मंडेला बन जाएंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि है बिल्कुल ये कदगन है सहाफ़त के ऊपर। मैंने इसके ख़िलाफ़ प्रोग्राम भी किए, बाकी लोगों को भी बुलाया, उनसे भी आर्गूमेंट करवाए। लेकिन चीज़ ये है कि ऑन पेपर का तो मसला ही नहीं है ना, जिस तरह ये अप्लाई किया जाता है वो बिल्कुल बायस्ड और वन साइडेड होता है। अभी जब हम शाह जी बात कर रहे हैं तो पारस जहाँ ज़ेब, हबीब अकरम, अकबर बाजवा जैसे कई सहाफ़ी, काशिफ अब्बासी साहब ऑफेयर हो चुके हैं और कईयों को तो अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा है। आप क्या समझते हैं कि जो जर्नलिज़म ये साहबान सब कर रहे थे वो एक तो दुरुस्त थी, नंबर 2 अगर वो दुरुस्त थी तो फिर इनको क्यों निकाला गया? आप इसकी मज़म्मत करते हैं या जो हुआ बिल्कुल ठीक हुआ? देखें, बिल्कुल मेरे तो मतलब इन जो आपने नाम लिए इसमें से कम 2 लोगों से तो बड़े अच्छे ताल्लुकात भी हैं जी। और मैं तो समझता हूँ कि अगर उनकी अपनी राय है, और मेरा नहीं ख्याल कि उन दोनों में से किसी ने भी आज तक कोई ऐसी बात की होगी जो आउट ऑफ द वे जाके जिससे बहुत ज़्यादा डिसऑर्डर पैदा हो गया हो मुआशरे में, जिसकी बेसिस पे आप ये कर दें। मसला मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा जॉब सिक्योरिटी का और लॉज की रेगुलेशन ना होने का है। मैंने अगर एक मीडिया चैनल खोला है, मैं 500 बंदे को भर्ती करूँ, कल सुबह उठकर मैं सोचूं कि नहीं यार ये मेरे से ना हायरिंग ज़्यादा हो गई है, तो मैं उसमें से 200 लोगों को भी निकाल दूं, मुझे कोई पूछेगा ही नहीं। मैं किसी के पे कट्स लगाऊं, सैलरी काट लूं, मुझे कोई नहीं पूछ सकता। मैं आपको हफ्ते में 6 दिन 12 घंटे काम करवा रहा हूं जो कि इंटरनेशनल लेबर लॉज की वायलेशन है, कोई नहीं पूछेगा मुझे। तो मसला ये है कि ये सारी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं, इनका इशू, एक तो बयानिए का इशू वो सेपरेट है, ठीक है, उस तरफ मैं आता हूँ। लेकिन उससे पहले ये कि बहुत से कैमरामैन, बहुत से प्रोड्यूसर्स, बहुत से एंकर्स इस तरह के हैं जिनको अनएक्सप्लेन तरीके से ले ऑफ कर देते हैं, निकाल देते हैं। कोविड के अंदर आपने देखा क्या हुआ, हमारी अपनी सैलरीज में 60-60, 70-70% कट लग गए, बैठे बैठाए, किसी ने आज तक नहीं पूछा उनसे। तो ये चीज़ है कि सारी इंडस्ट्री को जो है ना लेबर लॉज के ताबे करना पड़ेगा। सबसे पहले तो ये कि अगर आप किसी को निकालते हैं तो आपको इतने डैमेजेस पे करने पड़ेंगे, समझ आ जाए कैसे करते हो ये। दूसरा, जहाँ तक बयानिए का ताल्लुक है, तो पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 2016-17 से एक ऐसी इंतकामी पॉलिटिक्स का आगाज़ हुआ है कि उसके बाद से सहाफ़ी हो, कारकुन हो, एक्टिविस्ट हो, उसको मालूम है कि अगर मेरा लीडर इक़्तिदार से बाहर गया तो मेरी मौत आ गई, क्योंकि वो फिर जेल जाएगा और हर कोई जो उसका बयानिया टो करता है वो भी साथ जाएगा या उसकी नौकरी जाएगी। तो ये जो पोलराइजेशन है ना, ये उसका रिज़ल्ट है। इसको ख़त्म करने के लिए सहाफ़ियों को भी ये 2 ग्रुप जो बना रखे हैं ना, कि एक प्रो PTI हैं, एक प्रो नून लीग है, ये ख़त्म करने पड़ेंगे, क्योंकि सहाफ़ी अपनी स्ट्रेंथ छोड़ गया है और वो क्या थी, यूनिटी थी। इसी तरह वकील के साथ हुआ है, अभी 26वीं तरमीम आई है और कानून साजियाँ हुई हैं, बार एसोसिएशन कुछ कह रही है, लाहौर हाई कोर्ट बार कुछ कह रही है। तो जब आप यूनिटी छोड़ देते हैं, कम्युनिटी के ख़िलाफ़ काम करना शुरू कर देते हैं, फिर इस तरह ही होता है। कल को अब आज जो आपने नाम लिए वो जॉबलेस हुए हैं, PTI के दौर में वो लोग जॉबलेस हुए जो इस बयानिए के अगेंस्ट खड़े थे। नजम सेठी साहब का शो बंद हुआ और बहुत से लोगों के मैं नाम ले सकता हूँ। गोलियां चली, अब सारा आलम पे गोलियां चली, असदूर उस वक्त उसके खिलाफ हुआ। तो ये चीज़ है कि ये इंतकामी रवैया सियासत में भी आ गया है, सहाफ़त में भी आ गया है।
اس کو ختم کرنے کے لیے آپ کو اس یونٹی کو بحال کرنا ہے جو صحافیوں کی اسٹرینتھ ہوا کرتی تھی، جو اب نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ابھی ہماری کچھ دن پہلے عارف میر بھٹی صاحب سے بات ہوئی۔ عارف میر بھٹی صاحب کی خبر کے مطابق اگر عمران ریاض خان کچھ دن ایون 2 دن بھی اور رکتے، پاکستان سے نہ جاتے، تو ان کا بھی حال ارشد شریف جیسا ہوتا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی ایسی کوئی بات پاکستان میں ممکن تھی، ممکن ہو سکتی ہے کہ ایک صحافی کو ایسے جان سے مار دیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، پاکستان جو ہے نا وہ صحافیوں کی جو پروٹیکشن آف لائف ہے اس کے لحاظ سے مطلب سب سے خطرناک ممالک میں سے ایک کنسیڈر ہوتا ہے، اور جو ان کی پر ایئر ڈیتھس ہوتی ہیں اس لحاظ سے بھی ون آف دا ہائیسٹ نمبر ان دا ورلڈ۔ تو یہ کہنا کہ کسی کو تھریٹ نہیں ہو سکتا اپنے بیانیے کی وجہ سے، ایسا تو پاسبل نہیں ہے۔ میں اکثر مثال دیتا ہوں، حیات اللہ خان جو صحافی تھا، جو پہلا وہ آدمی تھا جس نے ڈرون اٹیک کی خبر ایک اخبار میں چھپوا دی اور کہا کہ یہ امریکی ڈرون حملے ہو رہے ہیں جو وزیرستان کے اندر، اور اس کے بعد میں اس کو بھی شہید کیا گیا، اور اس کی بیوی جو عدالت میں اس کے لیے پیش ہوتی رہی، اس کو بھی بم سے اڑا دیا۔ ٹھیک ہے، تو یہاں اس طرح کی اتنی نامعلوم داستانیں ہیں۔ تو ارشد شریف صاحب کا تو یہ ہے کہ وہ کم از کم ایک پاپولر آدمی تھے، ٹی وی پر ہوسٹنگ کرتے تھے، اسی لیے سب کو معلوم ہو گیا، لیکن وہ تاریخ راہوں میں پتہ نہیں کتنے مارے گئے جن کا عوام کو نام بھی نہیں پتہ۔ تو یہ چیز ہے کہ اگر عمران ریاض صاحب کے بارے میں یہ بات سننے میں آ رہی ہے، میں تو اس کو کنفرم نہیں کر سکتا، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ میں ذرائع کی صحافت نہیں کرتا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میری زندگی کو خطرہ ہے، یہ میرا 100% رائٹ ہے کہ میں ملک چھوڑ کے جاؤں۔ کسی کو بھگوڑا کہنا یا بھاگ گیا، یہ بہت ہی فضول کلچر ہے۔ اس کی وجہ میں نے قسم نہیں کھائی کہ میں نے یہاں رہ کے اپنے گھر والوں کی اور اپنی بھی زندگی خطرے میں ڈالنی ہے۔ تو یہ ہر شہری کا رائٹ ہے کہ اگر اس کو ایک تھریٹ آف لائف محسوس ہو رہا ہے تو وہ مائگریٹ کر جائے، وہ چلا جائے۔ لیکن یہ بات ہے کہ جو آپ کا بیانیہ ہے وہ بھی پھر ایسا ہونا چاہیے کہ آپ کے بیانیے سے بھی لوگوں کی زندگی خطرے میں نہ پڑے نا۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان کو اس طرح کا کوئی تھریٹ موجود تھا، جو کہ ہو سکتا ہے، عین ممکن ہے، تو پھر ان کا جانا ان کا رائٹ تھا، ان کا کم از کم میں مذاق نہیں اڑاؤں گا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ابھی کچھ دن پہلے منصور علی خان صاحب کے پروگرام میں ایک بچی نے سوال کرتے ہوئے کہا کہ مریم نواز صاحبہ کا میں ایڈ آتا ہے تو میں چینل سوئچ کر دیتی ہوں۔ اچھا، آپ کے بالکل نوٹس میں یہ بات دیکھا تھا میں نے۔ تو اب سننے میں آ رہا ہے کہ اس بچی کو بھی تھریٹس ہیں کہ آپ نے کیوں بولا یہ۔ تو کیا ہم ایسا پلیٹ فارم نہیں دے سکتے؟ آپ بھی یوٹیوب پہ ہیں، اور بھی کتنے لوگ ایسے جن کو لوگ سنتے ہیں، جن کو جو ایسی ان ٹاپکس پہ بات کرے اور آواز بلند کرے کہ ایک عام آدمی اگر سوال کرتا ہے تو کیا اس پاکستان میں اس کو سوال کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے؟ دیکھیں، انٹالرنس تو بہت زیادہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کسی مضبوط آدمی کا کام نہیں ہوتا کہ جو تنقید کو برداشت ہی نہ کر سکے، یہ کمزوری کی نشانی ہوتی ہے۔ جو طاقتور ہوتا ہے وہ کنٹرول نہیں کرتا، کیونکہ اگر میں ایک طاقتور انسان ہوں تو آپ میرے خلاف جتنی مرضی باتیں کریں مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس کی وجہ کہ مجھے یہ معلوم ہے جو میں بات کر رہا ہوں وہ آپ کے بیانیے سے بہتر ہوگی۔ لیکن یہاں پر ایشو یہ ہے کہ بہت سی اتھارٹیز اس طرح کی ہیں جنہیں معلوم ہے کہ اگر ہم پر کھل کر تنقید ہو گئی تو پھر کچھ بچے گا نہیں، کیونکہ ہماری جو ساری امپائر ہے نا وہ کھڑی جھوٹ پر ہے۔ تو ایک تو یہ ہے کہ یہ انسیکیورٹی آپ تبھی ختم کر سکتے ہیں جب سچ بولیں عوام سے۔ جب تاریخ آپ نے پہلے روز سے جھوٹ پڑھائی، ٹھیک ہے، آپ نے بہت سے راز جو ہیں وہ عوام کو نہیں بتائے، بند کمروں میں فیصلے کیے، جنگیں جو نافذ کی ہمسایہ ممالک پہ اس کا آج تک سچ نہیں بتایا، تو پھر اس سب کو چھپانے کے لیے آپ کو پھر ان لوگوں کا زبان بندی بھی کرنی پڑے گی جو کہ زیادہ بول رہے ہیں۔ تو یہ چیز ہے کہ اگر آپ نے ڈیموکریسی کا اور یہ سارا جو چورن ہم بیچ رہے ہیں بیٹھ کے، اگر یہ واقعی ایکچوئل ہے تو اس میں فریڈم آف سپیچ کے بغیر تو کوئی گزارا نہیں ہو سکتا۔ یا تو آپ کہہ دیں کہ بادشاہت ہوگی یہاں پہ، کوئی تنقید نہیں کرے گا، ہر کوئی سر جھکائے گا، تو پھر ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آپ الیکشن کی ایکسرسائز کرواتے ہیں، ہر 5 سال بعد آپ لوگوں کو کہتے ہیں کہ نہیں آپ کے ووٹ سے تبدیلی آ سکتی ہے، تو پھر یہ سب جو ہے وہ بند کرنا، اس کی بالکل سینس نہیں بنتی۔ تو آج کے دور میں انفارچونیٹلی پاکستان ایک اتھارٹیرین اسٹیٹ بن گیا ہے جس کا جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور یہ میری رائے نہیں ہے۔ انٹرنیشنل ڈیموکریسی کا جو انڈیکس ہے وہ آفیشلی پاکستان کو ایک اتھارٹیرین اسٹیٹ کہہ رہا ہے، یعنی کہ ایک ایسی ریاست جہاں پہ جمہوری روایات اب ختم ہو چکی ہیں۔ تو یہ ایک بدنما ریالٹی ہے جس کو ہمیں فیس کرنا ہے، اور جو پولیٹیکل سپیس سیاستدان لوز کر گئے ہیں ان کو ریکلیم کرنے کی اب بات کرنی ہے۔ اب یہ آپ چھوڑ دیجئے کہ کتنی سپیس ہے کتنی نہیں، وہ جو تھی وہ چلی گئی۔ 9 مئی کے بعد سے بھی آپ کو پتہ ہے صحافیوں کے ساتھ جو جتنی سپیس بچی تھی اس کے ساتھ کیا ہوا۔ تو اسی لیے اس میں کوئی ڈیبیٹ نہیں ہے کہ یہاں کوئی جمہوریت نہیں ہے۔